अस्सलाम वालेकुम। MD राज़ मीडिया आप लोगों की खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ। आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर बात करना चाह रहा हूँ वो अक्सर मैं लोगों से जब बातचीत कर रहा था तो समटाइम हमारी जो डिस्कशन है वो काफ़ी प्रोलॉन्ग कर जाती है, जिसका एंड पे जो है जो लोग होते हैं उसमें मोस्टली अक्सर लोग जो है वो ये जुमला कह के बात को ख़त्म कर देते हैं कि यार छोड़ो यार ये तो ला हासिल बहस है। तो उस चीज़ को मैं थोड़ा सा जो है थोड़ा मेरे लिए भी अनाइंग होता है और मैं डिस्कस करना चाह रहा था आप लोगों के साथ कि यार बहस जो है वो बहुत ज़रूरी है किसी भी उसमें। और इसका जो मैं स्टार्ट करूँगा वो मैं जॉन एलिया के एक कॉल से इसको मैं स्टार्ट करना चाह रहा हूँ। वो जॉन एलिया की एक दफ़ा मैंने एक तहरीर पढ़ी थी, उसके अंदर उसने बड़ी प्यारी एक बात लिखी थी। उसमें लिखा था कि बहस ज़हन की दानिशमंदाना और दानिश जोयाना हालत का नतीजा है, और हम जहन की दानिशमंदाना और दानिश जोयाना हालत से महरूम हैं। जब तक जहन की इस हालत से महरूम रहेंगे उस वक्त तक हमारे और सच्चाई की ख्वाहिश के दरमियान कोई रिश्ता कायम नहीं हो सकता। तो अब हम चलते हैं बहस मुबाहसे की डिटेल्स की तरफ। तो मैं सबसे पहले आप लोगों को ये 3 चीज़ें बताना चाहूँगा। वो ये कि यार बहस या मुबाहसा ये स्टार्ट कहाँ से होता है। स्टार्ट जो भी है मामलात वो स्टार्ट बहस और मुबाहसे के मामलात जो हैं वो स्टार्ट होते हैं गुफ्तगू से। गुफ्तगू जो जब आप किसी पॉइंट के ऊपर जो है उसको एक एम्फेसिस कर लेते हैं तो वो तकरीर में चली जाती है कि आप जो है ना उसको डिबेट की तरफ ले जाते हैं, तकरीर की तरफ ले जाते हैं। और जब वो ही तकरीर को आप मज़ीद प्योरीफाई करते हैं, उसके लिए दलीलें लेके आते हैं, तो फिर वो जो आपकी डिस्कशन जो गुफ्तगू आपकी शक्ल इख्तियार करती है वो शक्ल इख्तियार कर जाती है मुबाहसे की। अब बहस और मुबाहसे में क्या होता है कि समटाइम कि आप लोग जो जिसको ला हासिल बहस कह रहे होते हैं उसके अंदर ये होता है कि आप लोगों के पास उस तरह की दलीलें नहीं होती, उतने मजबूत नहीं होते आप लोग अपने मामलात में, जिसके एक हद के बाद 4, 5, 6, 7 मिनट के बाद आप लोग जो है उसको ला हासिल बहस कह देते हैं। ये इस वजह से होता है क्योंकि आप लोग जो है या हम लोग जो हैं वो बहस और मुबाहसे के असूलों से बिल्कुल नावाकिफ़ होते हैं। आज इसी व्लॉग में मैं आपको उन 10 असूलों के बारे में बात करना जा रहा हूँ जिसको अगर हम ज़हन में रखें तो हमारा मुबाहसा जो है वो कोई ला हासिल मुबाहसा या ला हासिल बहस नहीं रह जाएगी, बल्कि हम लोगों के लिए एक मुफीद और ज़हनी नशोनुमा के लिए बेहतरीन किस्म की डिस्कशन और हमारे बहुत सारे मामलात और हमारे बहुत सारी डिस्कशन हमारे जो अफकार हैं उनको एक दूसरे के साथ कन्वे करने में, एक दूसरे की बात को समझने में हमें जो है ना वो आसानी पैदा होगी और वो हम किसी एक नुक्ते के ऊपर अपनी जो भी हम लोग इत्तफाक़ कर सकते हैं। हम लोग कह सकते हैं कि हम लोग एक नुक्ते के ऊपर इत्तफाक़ करेंगे जिसको कहते हैं 1 पेज के ऊपर आ जाएंगे। तो जब भी आपने अपनी डिस्कशन जो है वो करनी है तो आपने 10 चीज़ों को ख्याल करना है। सबसे पहली चीज़ उसके अंदर है कि आप जो बात कर रहे हैं आपने उसके ऊपर मुकम्मल तहकीक की हुई है। अगर आपने मुकम्मल तहकीक की नहीं हुई तो बेहतर है कि आप उसके अंदर बहस ना करें, क्योंकि वो फिर बहस जो है वो वाकई एक ला हासिल बहस होगी। नंबर 2, आपने ये चीज़ देखनी है कि यार जो बात आप करने जा रहे हैं या जो डिस्कशन यहाँ पे मैं और आप कर रहे हैं या आप थर्ड पर्सन किसी के साथ आप डिस्कशन कर रहे हैं, क्या उस डिस्कशन को करने के लिए वो वक्त मुनासिब है जिस वक्त आप वो बहस मुबाहसा कर रहे हैं। हो सकता है कि आपकी ज़हनी हालत जो है वो ठीक हो, यानी ज़हनी हालत से मुराद कि आप रिलैक्स हो सकता है जो दूसरा बंदा है आपके अपोजिट जिसके साथ आप बात करना चाह रहे हैं, गुफ्तगू करना चाह रहे हैं, वो शख्स जो है वो शायद किसी जो है परेशानी में या किसी और सोच में जो है वो गुम था, घर पे था या अपने ऑफिस में था या जहाँ था, अब वो वहाँ पे रिलैक्स होने के लिए आया। तो आपको इस चीज़ का अंदाज़ा होना चाहिए कि यार ये दानिशमंद ना वक्त है या नहीं है कि मुझे अपनी जो बात है उसको प्रोलॉन्ग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक है। तीसरी बात कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपने क्या कहना है और कैसे कहना है। ठीक है। उसके अंदर आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपका जेस्चर, ये सारी चीज़ें जो हैं वो काउंट होंगी। अगर आप इन चीज़ों को समझेंगे कि और आपके पास बाकायदा मवाद होगा तो आप बात करें। नंबर 2, आपको वक्त की मुनासबत का ख्याल रखना है। नंबर 3, आपके पास क्या कहना है और कैसे कहना, इसका बॉडी लैंग्वेज और इसका सारा आपको पता होना चाहिए। फिर आप जो है कोई भी बहस या कोई भी डिबेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको बहस में हमेशा बोलने से ज़्यादा सुनना चाहिए।
ٹھیک ہے، کیونکہ جتنا آپ زیادہ بولیں گے آپ کے پاس سننے کا مارجن کم ہوگا. جب آپ کے پاس سننے کا مارجن کم ہوگا تو آپ کے پاس جو دلیلیں ہوں گی بھی وہ بھی سم ٹائم انسان جو ہے وہ اوور لک کر جاتا ہے یا وہ پیچھے رہ جاتی ہیں اور آپ اپنی جو عجیب قسم کی دلائل دینے کی طرف چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ صرف نہ سننے کی وجہ سے کہ آپ اپنے اوپوننٹ کو سن نہیں رہتے. اس کے بعد 5ویں بات جو آپ لوگوں نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے وہ اپنے دلائل کا احاطہ کرنا ہے. آپ نے جو بھی بات کر رہے ہیں اس کا ایک احاطہ کرنا ہے کہ یار جو میں بات کرنے جا رہا ہوں وہ اس کے اوپر جو میرا اوپوننٹ ہے وہ کیا کیا اعتراض اٹھا سکتا ہے. ان چیزوں کے اوپر آپ نے جو ہے وہ ورکنگ کرنی ہے. وہ ورکنگ آپ اسی صورت میں کر سکتے ہیں جب آپ نے اچھی طرح سے تحقیق کی ہوگی. اس کے بعد چلاکی کا مظاہرہ کرنا ہے. چلاکی کا مظاہرہ یہ نہیں ہے کہ یار وہ بات کر رہا ہے تو آپ چلاکی سے اس کو بات کو بدل دیں. نہیں، چلاکی کا مظاہرہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کی بات سنی، آپ کو بعض دفعہ آپ کے پاس دلائل نہیں ہے لیکن آپ نے پوز اس طرح کا لینا ہے یا بات اس طرح سے اس کا زاویہ بدلنا ہے کہ آپ اپنے ٹاپک سے ادھر ادھر نہیں ہوں گے، آپ اپنے سبجیکٹ سے ادھر ادھر نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے، لیکن آپ نے اس چلاکی سے اس کو زاویہ صرف اور صرف زاویہ بدلنا ہے. ٹھیک ہے، اقرار جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ میں نے اگر یہاں اس جگہ پہ پہنچنا ہے تو میں اس جگہ پہ پہنچنے کے لیے یا میں نے یہ اکثر سنا ہوگا میں نے یہ کان پکڑنا ہے تو یہ کان سم ٹائم مجھے جو ہے ادھر سے لا کر بھی پکڑنا پڑ سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ میری چلاکی ہے کہ میں نے اگر اس طرح بھی اس طرح کر کے کان پکڑنا ہے تو اگلے دیکھنے والے کو یہ نہ پتہ چلے کہ میں نے ادھر سے کان پکڑا ہوا. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم اگلی بات جو کریں گے وہ کریں گے جو 7واں اصول ہے وہ یہ کہ عام مجمع میں بحث و مباحثے کی ریہرسل کریں گے. عام مجمع ہو نا اس کے اندر آپ بحث و مباحثہ جو ہے نا وہ کریں لیکن اس حد تک نہ کریں کہ وہ آپ جو ہے وہ جاہلوں کا ٹولہ بیٹھا ہوا ہے یا احمقوں کی جنت میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ اس کو جو ہے اس طرح بات کر رہے ہیں. تو آپ اس کی یہ آپ کے لیے چھوٹی چھوٹی گیدرنگس جو ہیں یہ آپ کو ریہرسل کرنے کے لیے ایکسرسائز کرنے کے لیے وہ کام آئیں گی. اس کے بعد آپ ہمیشہ واضح اور دو ٹوک آپ کا انداز ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ آپ لمبی باتیں کر رہے ہیں. نہیں، آپ نے ہمیشہ واضح بات کرنی ہے اور دو ٹوک انداز میں کرنی ہے. کوئی لمبی چوڑی گفتگو نہیں کرنی جو کہ بعد میں لا حاصل بحث کی جو ہے نا وہ آپ کو یہ جملہ سننا پڑے یار لا حاصل ہے یا فائدہ کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے تعطل کو حل کرنے والا بننا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ جہاں پہ جو پازز آتے ہیں یا جو جہاں پہ ڈسکشنز جو ہیں وہ ڈسٹرپٹ ہو رہی ہیں وہاں پہ آپ نے اس کو جو ہے وہ حل کرنا ہے کہ جہاں پہ تعطل آ رہا ہے جہاں پہ جو چیز آ رہی ہے آپ کی اور اس کی جو ذہن کی ہم آہنگی ہے وہ اس میں کوئی فرق آ رہا ہے آپ نے اس فرق کو انالیسس کرنا ہے اس کو اور یہ نہیں ہے کہ آپ اس وقت بحث کر رہے ہیں یا مباحثہ آپ لوگوں کی یا گفتگو ہو رہی ہے آپ کے درمیان تو آپ اس کے بعد گھر جا کے آپ نے اسی وقت اس کا اپنا ساتھ ساتھ انالیسس کر رہا ہونا اس کی باتوں کا کہ یار ہاں یہ بات ٹھیک ہے یا. اور 10واں اور آخری اصول جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ آپ نے ہمیشہ دوستی کو برقرار رکھنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کیونکہ کئی بار بحث و مباحثے میں بات طلب کلامی تک چلی جاتی ہے لیکن آپ نے کوشش کرنا ہے کہ آپ کا جو بحث و مباحثہ ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ لا حاصل نہ ہو اور اس کے لیے یہی بہتر ہے کہ آپ اچھے ماحول میں بات کریں اچھے طریقے سے بات کریں اور دوستی برقرار رکھیں تاکہ صرف یہ نہیں آئندہ آنے کے لیے بھی جب بھی کبھی آپ لوگ بات کریں یا ڈسکشن کریں تو آپ لوگ اس کو اچھے طریقے سے بجائے اس کے کہ کوئی آپ نے ڈسکشن میں ایسی بات کر دی جس سے آپ کا جو وہ دوست ہے جس کے ساتھ آپ اکثر بحث و مباحثہ کرتے ہیں یا آپ ڈسکشنز کرتے ہیں تو وہ ناراض ہو جائے تو وہ آپ کی دوستی کی تھوڑی سی جو ہے وہ اس میں دراڑ آ جائے یا کوئی ایسا معاملہ. تو 10واں اور آخری اصول جو ہے وہ دوستی کو برقرار رکھنا ہے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری یہ باتیں کچھ اچھی لگی ہوں گی. تو انٹل دی نیکسٹ ٹائم میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ آئندہ بھی میں کچھ چیزوں کے اوپر ڈسکشن کرتا رہوں گا اور آپ لوگوں کو ان چیزوں کے بارے میں بتاتا رہوں گا. اور یہ میری 10 باتیں بتائی گئی ہیں آپ کو اس کے اوپر آپ ضرور سوچیں اور اس سے انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور کبھی بھی آپ کی کوئی بھی بحث جو ہے وہ لا حاصل نہیں ہوگی. انٹل دی نیکسٹ ٹائم اللہ حافظ.